अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, मिर्ज़ा जेलमी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। मिर्ज़ा जेलमी साहब बहुत कंट्रोवर्शियल शख्सियत है, लेकिन इस सब के बावजूद वो ये डिज़र्व करते हैं कि उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए, उनके तमाम राइट्स उनको मिलने चाहिए। ताहम अभी सामने आ गई है वो वजह गिरफ्तारी की। उनके ऊपर फतवों की बरमार हो चुकी है इस वक्त, और इस वक्त जो सोशल मीडिया है वो भरा हुआ है कि मिर्ज़ा जेलमी गिरफ्तार हो गया। और ना सिर्फ गिरफ्तारी की वीडियोज़ अब सामने आ रही हैं, अब वो कुछ भी सामने आ रहे हैं जो मिर्ज़ा साहब कह चुके हैं, उनके ऊपर जो फतवे लगे हैं वो भी सामने आ रहे हैं। और इससे बढ़कर उनके खिलाफ जो एहतजाज हैं उसकी वीडियोज आज सामने आई हैं। बहुत बुरा, बहुत बड़ा उनके खिलाफ एक मुआज गर्म हो गया, और वो क्यों हुआ है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। लोग ये दावा कर रहे हैं कि मिर्ज़ा साहब को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया। ये बहुत अफसोसनाक है। लोग ये भी दावा कर रहे हैं कि मिर्ज़ा जेलमी जो है वो अपने तकब्बर में था, उसका तकब्बर, उसका गुरूर उसको लेके डूब गया, और मिर्ज़ा जेलमी जो इमरान खान पर अचानक से तनकीद करने लग गया, और बड़ी खौफनाक तनकीद करने लगा उस वक्त जब इमरान खान जेल में थे, उस वक्त जब इमरान खान बहुत बेबस थे। लेकिन मिर्ज़ा जेलमी ने एक पूरा मास खोल दिया इमरान खान के खिलाफ। उसके बाद इमरान खान के खिलाफ भी उन्होंने बहुत ज़्यादा बातचीत की, लेकिन अब मिर्ज़ा साहब जो हैं उनको GMPO के तहत उठा लिया गया। कहानी क्या है? कहानी नाजरीन ये है कि जो उनकी लास्ट वीडियो है वो इस पूरे क्राइसिस की बहुत बड़ी वजह बनी है, लेकिन उस पर जो फतवा है उनके खिलाफ, वो फतवा मैं आपके सामने रखता हूँ जी। मिर्ज़ा जेलमी के खिलाफ शरी फतवे का खुलासा। ये फतवा, चूँकि पाकिस्तान में फतवे का एक बहुत बड़ा कारोबार भी है, फतवे बांटे जाते हैं, बेचे जाते हैं फतवे, लेकिन यहाँ पे जी मोहम्मद आसिफ जिलाली साहब जो हैं उनकी तरफ से मिर्ज़ा जेलमी के ऊपर जो फतवा जारी हुआ है वो बहुत भयानक है। मैं वो वीडियो जो मिर्ज़ा जेलमी साहब ने की है उसके अंदर जो लफ्ज़ उन्होंने बोले हैं, ज़ाहिर है मैं वो तो रिपीट नहीं कर सकता, लेकिन मैं फतवा आपके सामने रख देता हूँ। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मिर्ज़ा जेलमी साहब को क्यों उठाया गया। एक बात मैं आपको बताऊं कि मेरी कुछ FIA के दोस्तों से बात हुई है, वो ये कह रहे हैं कि मिर्ज़ा जेलमी को पुलिस ने उठाया। FIA की जो साइबर क्राइम की टीम है वो अभी वहाँ पे पहुँचेगी, उसके बाद वो उनको अपनी कस्टडी में लेगी, लेकिन अभी उनको सिर्फ MPO के तहत उठा लिया है, वो पुलिस के पास हैं। FIA अभी वहाँ पे नहीं पहुँची है जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अब जो फतवा है जी, फतवे के मुताबिक उन्होंने कहा है कि हुक्मरान बाला और अफवाज पाकिस्तान के सालार के नाम खुसूसी पैगाम मिर्ज़ा मोहम्मद जेलमी नामी शख्स का एक क्लिप मुझे सुनाया गया, जिसके अल्फाज के लिहाज से मुझसे शरी फतवा तलब किया गया। जिस वीडियो में मेरे मुशाहिदे के लिहाज से ना तो डबिंग है और ना ही कोई एडिटिंग की गई है, इस क्लिप में मिर्ज़ा जेलमी ने वाज़ेह तौर पर खातमुन नबीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक लफ्ज़ बोला है जो आगे उन्होंने जगह खाली छोड़ दी है। रसूलुल्लाह की 100% इंतहाई बड़ी तौहीन है, नंबर 1। नंबर 2, कोई मुसलमान जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसा जो लफ्ज़ बोले इज्तिमाई तौर पर, वो काफिर और मुर्तद हो जाता है। नंबर 3, उन्होंने कहा कि क्रिश्चियंस का हवाला देकर कहा कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माअज़ल्लाह इस तरह कहते हैं, जबकि क्रिश्चियंस इनकार कर रहे हैं कि ऐसी कोई बात हमारे मजहब में नहीं है। अगर क्रिश्चियंस में से बतौर फर्ज माअज़ल्लाह कोई ऐसी गुस्ताखी कर भी रहा हो तो किसी मुसलमान के लिए फिर भी जायज़ नहीं कि वो उसको अपनी तरफ से बयान करे या किसी शरी मसले की वजाहत में उस गुस्ताखी को कोट करे। यह भी तौहीन रिसालत और कुफर है। नंबर 5, याद रखें, मिर्ज़ा मोहम्मद जेलमी नामी शख्स ने सारे अंबिया से अफजल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जिस लफ्ज़ की निस्बत की, वो इतनी बड़ी गाली है कि सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नकल कुफर नबाशिद व लफ्ज़ माअज़ल्लाह सुम माअज़ल्लाह दजाल है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये इतनी बड़ी गुस्ताखी है कि इसके कातिल के खिलाफ 295C की 100 मरतबा FIR काट कर उसे सज़ा दें तो फिर भी थोड़ी है। इस्लामियान पाकिस्तान का हुकूमत से मुतालबा है कि हुकूमत फौरी तौर पर 295C के तहत उसे गिरफ्तार करके उसे इंजाम तक पहुँचाए। ये जो फतवा है उसमें उन्होंने कहा है जी कि इसकी डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वो मौजूद है। मिर्ज़ा जेलमी ने जो बातचीत की है उनके चैनल के ऊपर आप जाएंगे तो उसकी जो लास्ट वीडियो है उस पे उसका पूरा वो वीडियो के अंदर वो पूरा खुलासा बयान किया गया। ये बहुत अफसोसनाक है, बहुत अफसोसनाक है। कम से कम इस तरह के टॉपिक्स पे तो मैं अमूमन बातचीत भी नहीं करता, लेकिन ज़ाहिर है ये एक बहुत बड़ी खबर बन गई है कि मिर्ज़ा जेलमी जो है वो उसको उठा लिया गया। और देखिए, मिर्ज़ा जेलमी की शायद अपनी इतनी कोई बड़ी हैसियत नहीं थी,
جب سے اس نے عمران خان کو رگڑا دیا، جب سے اس نے عمران خان پہ تنقید کی، اور وہ تنقید کی جو بنتی نہیں تھی، اس کے بعد ظاہر مرزا جیلمی ایک بڑی شخصیت بن گیا، اور اس کے بعد وہ بہت زیادہ معروف بھی ہوا سوشل میڈیا پہ. نو ڈاؤٹ ان کا اپنا بھی بہت کام ہوگا، لیکن اب اس کے بعد سے اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے تکبر، اپنا غرور اس بندے کو لے کے ڈوب گئے. ایک بات جو اللہ تعالیٰ بار بار قرآن پاک میں، بار بار نہیں، جو فرماتے ہیں قرآن پاک میں کہ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، میں وقت کو لوگوں کے درمیان گھماتا رہتا ہوں. مرزا جیلمی صاحب جو ہیں، اب وہ ظاہر ہے اس دور سے گزریں گے، وہ بھی جیل شاید جائیں گے، تھانے میں جائیں گے، ان کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی بے بسی ہوتی ہے. اس وقت یہ وقت تو نہیں ہے یہ بات کی جائے کہ مرزا جیلمی صاحب نے کیا کیا ہے، یا ان کے ساتھ یہ ہونا چاہیے تھا یا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ دو الگ الگ موضوعات ہیں. ایک جو انہوں نے گفتگو کی ہے، ظاہر ہے اس کو قانون کے مطابق وہ ڈیل کیا جائے گا، اور اس فتوے کی جو لینگویج ہے وہ بہت بھیانک ہے. اس میں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ 100 مرتبہ مرزا جیلمی صاحب کو جو 295C ہے اس کے مطابق 100 مرتبہ ان کے اوپر وہ FIR کر کے ان کو سزا دی جائے تو بھی وہ کم ہے، اور وہ ظاہر معاملہ بہت گمبھیر ہو جائے گا. مرزا جیلمی صاحب کو گرفتار کیا ہے MPO کے تحت، اور پولیس جو ہے وہ ان کو لینے کے لیے وہاں پہ پہنچ رہی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ جو گرفتاری ہے یہ اس وقت جو ہوئی ہے رات کے اس پہر، چونکہ ایک بہت بڑا پروٹیسٹ ان کے خلاف ہونے جا رہا تھا جس میں ان کی تصاویر لگائی گئی ہیں بہت سارے پوسٹرز کے اوپر، اور اس کے اوپر پھر بہت عجیب عجیب عبارتیں لکھی ہوئی ہیں، اور ان کی اکیڈمی میں جو ہے وہ ان کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ اٹیک بھی ہو سکتا تھا. اور پھر کچھ چند لوگ پولیس کی طرف سے وہاں پہ بھیجے گئے اکیڈمی میں، اور ان سے انہوں نے کہا جی کہ ہم نے مرزا صاحب سے ملاقات کروانی ہے. تو مرزا صاحب سے جو ہے وہ ان کی ملاقات ہوئی، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو 3 MPO کے تحت گرفتار کر رہے ہیں، لیکن FIA والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو ابھی اپنی تحویل میں نہیں لیا، کچھ دیر تک ہم ان کو اپنی تحویل میں لے لیں گے، اور اس کے بعد ان کے اوپر پرچہ درج ہوگا. اگر یہ پرچہ 295C کی ان کے اوپر یہ لگ جاتی ہے تو مرزا صاحب تو بہت برے پھنس جائیں گے. مرزا صاحب کا مجھے بچنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے، چونکہ اس وقت مرزا صاحب کے خلاف نہ صرف یہ سوشل میڈیا ہے، بلکہ بہت بڑی تعداد علماء کی، وہ علماء کی جو مرزا صاحب سے اس سے پہلے کا بھی اختلاف رکھتے ہیں. چونکہ مرزا صاحب کے بارے میں اب جب میں نے دیکھنا شروع کیا تو بہت ساری چیزیں ایسی سامنے آئیں کہ مرزا صاحب جو ہے وہ بابوں کی بڑی سخت توہین کرتے ہیں، جو ان کو وہ بابے بولتے ہیں، اور وہ ان کی کچھ اپنی ہی فلسفی ہے، لیکن ان کی کچھ اپنی ہی تشریحات ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے دل ان کے اوپر جلے ہوئے ہیں. بہرحال وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو پراپر آئین اور قانون کے مطابق ٹریٹ کیا جائے، لیکن یہ موضوع اتنا حساس ہے، یہاں پہ آئین قانون پیچھے رہ جاتا ہے. یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا سپریم کورٹ کے اندر ایک خاتون تھی 8 سال، وہ پتہ نہیں اس کی عمر آدھی گزار دی تھی سپریم کورٹ میں سے، اس کو بری کیا گیا تھا، اور بہت سارے لوگ اب بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ اس کو غلط ضمانت ملی. لیکن ہم اس بینچ میں بیٹھے ہوئے تھے، ہم اس کورٹ روم کے اندر بیٹھے ہوئے تھے جس میں وہ ایک جھوٹی FIR اس کے اوپر کی گئی، اور اس کے بعد پھر وہ ان کا جو وکیل تھا وہ بالکل وہاں پہ لیٹ گیا تھا، اس کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی. ایسے بہت سارے، ایک ایسا گینگ یہاں پہ بھی ایکٹیو ہے، بلاسفیمی کا گینگ، اس نے بڑی کاروائیاں کی، بڑی وارداتیں ڈالی، اور اس کے بعد جج صاحب کے فیصلے کو اڑا کے اب وہ جو کمیشن بننا تھا وہ اڑ گیا. لیکن یہاں پہ یہ جو معاملہ یہ بہت ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ مرزا صاحب مجھے بہت برے پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میری دعا ہے کہ معاملہ امن سے ہو جائے. یعنی اب کہا جا رہا ہے کہ نقص امن کا جو خدشہ تھا، اور واقعی یہ بات ٹھیک ہے کہ جس طرح کی انہوں نے جو بات چیت وہاں پہ کی ہوئی ہے، اور جس طرح کے وہاں پہ لوگوں کے جذبات ہیں اب ان کے خلاف، تو وہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا تھا. بہتر یہ ہوا کہ مرزا جیل میں یہاں پہ گرفتار ہو گئے. ان کی گرفتاری ان کی جان کی ضمانت ہے، ورنہ ان کو لوگ کچا چبا جاتے. جس طرح کی مذہبی شدت پسندی پاکستان کے اندر پائی جاتی ہے، اس سے تو بہت بچنا محال ہے. اگر مرزا صاحب باہر ہوتے تو یقین مانیں مولویوں نے ان کو چھوڑنا نہیں تھا. بہرحال ہماری دعائیں اللہ کرے کہ عافیت ہو، لیکن جو ہوا ہے، جو نظر آ رہا ہے سامنے، اس میں مجھے عافیت کا معاملہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.